नासिर शाह साहब, अब एक तो क्या 9 मई को भुला के आगे बढ़ना चाहिए, इस पे आपका पॉइंट ऑफ व्यू चाहिए, और दूसरा हुकूमत साजी। कल बिलावल साहब ने कुछ कहा, अब दोबारा से मुज़ाकरात पे बैठे हैं, बात कहाँ जाएगी सर? कुछ तय पाएगा? देखें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस वक्त जो कुछ कर रही है या कह रही है, या जो सिर्फ इस क्राइसिस को ख़त्म करने के लिए, जो इस वक्त क्राइसिस हैं, किसी के पास भी सिंपल मेजॉरिटी नहीं है, तो ये जो पार्लिमानी क्राइसिस है इसको कैसे ख़त्म किया जाए। एक जब गवर्नमेंट फॉर्म हो जाएगी, हम उसका हिस्सा बनते या नहीं बनते, लेकिन हमने ये कराया है कि कोई ब्लैकमेलिंग की सियासत नहीं होगी और उनको हर तरह से सपोर्ट की जाएगी, माँ सिवाय उन बिल्स पे या उन चीज़ों पे जो हमारे मंशूर से मतलब उसके अगेंस्ट होंगे। काबीना में नहीं बैठेंगे आप? इस वक्त जो मुल्क की, इस वक्त तो हमारा यही ख्याल है और जिस पे बातचीत चल रही है, लेकिन मैंने आपसे अर्ज की कि जो इस वक्त मसाइल दरपेश हैं मुल्क को, इसमें हम सबको अपना किरदार अदा करना है। और मैं डोगर साहब से ये और उनके तवस्सुत से सबसे ये कहूँगा, पीटीआई के दोस्तों से, जो इनकी सीनियर की आदत है, कि वो इस तरफ ज़रूर सोचें। और अब इन सारी चीज़ों का हल यही है कि मिलकर चलना चाहिए, ताकि इनके जो इश्यूज़ हैं वो भी हल हों, और जो असल पानी का मसला है, जो महंगाई, बेरोज़गारी, दहशतगर्दी और इससे इस वक्त वो दो चार है, उसको कैसे हल करें। बाकी शाह साहब वो ये कहते हैं कि जो अभी डोगर साहब कह रहे थे, वो कह रहे हैं कि कुछ आप भी तो लचक का मुजाहरा करें, 9 मई के मुकदमात को ख़त्म किया जाए, फिर बात आगे बढ़ सकती है। तो क्या आपके ख्याल में सीबीएम के तौर पे ये किया जा सकता है? देखिए, उसके लिए बैठना पड़ता है ना, उसके लिए फ्लेक्सिबल होना पड़ता है। इनकी लीडरशिप के पास तो इनफ्लेक्सिबिलिटी है। जिस तरह अभी मोहतरम फैसल साहब कह रहे थे कि ये बात करें उनसे जाके और उनको इस बात पे लाएं, अगर वो टेबल पे आते हैं तो पीपल्स पार्टी तो सबसे बात करने के लिए तैयार है और हम उसमें अपना रोल अदा करने के लिए तैयार हैं। हम तो हमेशा से इनफ्लेक्सिबल जो भी होता है उसके अगेंस्ट जाते हैं। हम तो चाहते हैं पीएमएलएन के साथ कोई आपकी फ्लेक्सिबिलिटी हो जाएगी आईनी पोजीशंस के ऊपर? आप वहां पे कह रहे हैं सदारत भी चाहिए, स्पीकर भी, अबीना भी नहीं बैठना, तो उस पे जी देखिए, मैं आपको अर्ज करूं कि इस वक्त हमारी जो हमारे खिलाफ तो पीएमएलएन ने सबसे बड़ा महाज बनाया, हमारे साथ हुकूमत में रहे, लेकिन हमारे खिलाफ आके उन्होंने अलायंस बनाया। मिसाल के तौर पर जो सिंध में इन्हीं की वही तो अलायंस था जिसके लीडर इन्हीं के पास थी लीडरशिप, और फिर उसमें एमक्यूएम भी थी, जेयूआईएफ भी थी, जीडीए भी थी और दीगर लोग भी थे। तो लेकिन उसके बावजूद हमने मुल्क की बेहतरी के लिए हमने आगे बढ़े, कड़वा घूम कह लें, ये सब ये बात जो ठीक बात है, आगे बढ़ ये तय पा जाएगा आपके, क्योंकि वाइंड अप मैं करवाऊंगी फैसल वावडा साहब से, लेकिन आपको लगता है कि ये चीजें तय पा जाएंगी? बिल्कुल हो जाएंगी और गैर मशरूत होंगी? जी, पहली बात तो ये है कि कभी मुज़ाकरात प्री कंडीशन से नहीं होते। जंग के दरमियान भी मुज़ाकरात होते हैं। ये मेरे पीटीआई को दोस्तों का है, 2018 में हमने इनको बिला मशरूत बातचीत की थी। अगर शर्त लगाएंगे तो कोई बात नहीं करेगा। 9 मई को सियासी मत बनाएं। अगर तो ये मानते हैं कि हमने पार्टी से करवाया था तो मुज़ाकरात का एजेंडा बना लें, माफ़ी मांग लें, काम ख़त्म। अगर मुजरमाना कार्रवाई ये कहते हैं तो मुजरमों को तरीके से हैंडल करें ना, दोनों चीज़ों को मिलाते क्यों है? आखिरी बात तो हो सकता है ये आपके कहे बगैर सदर मुमलिकत कर दे, पार्डन वगैरह का नहीं, वो कैसे हो सकता? तो घर ले रहे हैं कराची में, ऐसा नहीं हो सकता। अब बात ये देखिए, अगले ये मुख्तलिफ पार्टीज है ना, बात ये मैंने खबरें पूछनी है, मुझे पता है कानून उनका हक है। जी। बात ये है कि गवर्नमेंट अब बनेगी इंशाअल्लाह, चलेगी भी, बिल्कुल चलेगी। और अगर पीटीआई, एक बात और भी सुन लें, अगर पीटीआई जमहूरी रवैया इख्तियार करके मुज़ाकरात करके या वैसे रिस्पॉन्सिबल अपोजिशन नहीं करती, ठीक, तो मेरा ख्याल में इनके 30-40 रह जाएंगे। अच्छा, तो वो बेहतर है इनके लिए कि ये रहे, क्योंकि वो अभी तक आजाद है, इसलिए वो ये बैरिस्टर साहब ने एक बड़ा हिंट दिया है, बड़े तरीके मैंने बता चुका सर अभी इसे ही मैं तो इस नंबर से एग्री करता हूँ। 30-40 रह जाएंगे अगर ये कोई पार्टी लड़ने पे तैयार नहीं है। कौन चाहता है? देखिए, सबसे पहले तो ये कि सारी पॉलिटिकल पार्टीज ने अपना फैसला महफूज कर लिया। इस हफ्ते खुल जाएगा, आज कल में खुलना शुरू होंगे हर एनवेलप। गवर्नमेंट बन रही है, कोalition की गवर्नमेंट है
اور کوئی کبات نہیں ہے اس کے اندر. چلے گی نہیں یہ بالکل ٹھیک ہے, نہیں چلے گی. سال 1.5 سال 2.5 سال اللہ تعالیٰ کا معجزہ ہو گیا. اقتدار نون لیگ کا پاور پالیٹکس کا آخری ہے. MKM 2 بنے گی وہ پنجاب کی. یہاں ہم سب کلیئر ہیں, لیکن آپ کہہ رہے ہیں حکومت بننا ہے, اسی ہفتے حکومت بن جائے گی. میرا خیال ہے کہ دونوں کے بیچ میں کوئی انڈرسٹینڈنگ تو ہے. انڈرسٹینڈنگ کے بغیر تو یہاں تک نہیں پہنچے نا. یہ تو آپ نے ٹریلر چل رہا تھا, پاکستان کی ضرورت ہے اس وقت ایک مستحکم حکومت. PTI کو سسٹم کے اندر آ کے سسٹم کو ٹھیک کرنا میں چاہیے. کہتا ہوں PTI کو بھی شامل کر لیں. PTI کو شامل ہونا چاہیے, اندر آ کے ٹھیک کریں گے نا. سینر ایلیمنٹ آ جائے. مگر خان صاحب نہیں مانیں گے نا, اس کی مرضی ہے. خان صاحب تو پھر لڑائی جاری ہے. پھر لڑائی پھر تو آپ نقصان جمہوریت کو بھی دے رہے ہیں, اپنی پارٹی کو بھی دے رہے ہیں, پاکستان کو بھی دے رہے ہیں. میں تو کہہ رہا ہوں ڈوگر صاحب ہے نا ہمارے ساتھ. ڈوگر صاحب یہ جو بھی بات ہو رہی ہے, اچھا چلے جیسے ناصر شاہ صاحب, کیا قومی حکومت کے امکانات ہیں؟ جیسے ابھی سب کہہ رہے ہیں کہ ان کو بھی شامل ہونا چاہیے PTI کو بھی, ورنہ 30-40 رہ جائیں گے. جی بالکل اس وقت اس کی گنجائش ہے جو اس وقت کے حالات ہیں, لیکن جب تک اپنی ذاتی اس سے نہیں نکلیں گے, بڑی معذرت کے ساتھ ڈوگر صاحب کے ساتھ, کہ یہ جو بانی PTI ہیں وہ اپنی ذات کے ارد گرد ہی ان کی ساری سوچ اور بچار ہے. پوری پولیٹکس وہی ہے. خود نو کانفیڈنس کے ذریعے ہٹے تو پوری اسمبلی کو اپنی پارٹی کو استعفے دلا دیے. اچھی بلی 2 ان کی پروونشل گورنمنٹس چل رہی تھیں پنجاب اور KP میں, ان کو گھر بھیج دیا. اور اب بھی ان کو یہی ضد ان کی آڑے آئے گی. لیکن یہ سب کی بہت اچھی یہ بات ہے فیصل صاحب کی اور بیرسٹر صاحب کی, کہ مل کر چلنا چاہیے اور پھر یہ سارے مسئلے حل ہو جائیں گے. لیکن اس کے لیے بڑا دل چاہیے اور اس کے لیے سیاسی سوچ چاہیے. ذاتی انا کو چھوڑنا پڑے گا اور ملک کے لیے. اگر زرداری صاحب صدر بن جاتے ہیں, اگر ظاہر ہے مطلب اگر بن جائے, تو آپ کہہ رہے ہیں بنیں گے, ہم تو 7 مہینے پہلے کہا تھا, تو وہ پھر سب کو لے کے ساتھ چل سکتے ہیں ناصر شاہ صاحب. ان کی کیپیسٹی ہے, چلیں گے ان کی کیپیسٹی ہے, زرداری صاحب کی کیپیسٹی ہے. ہم بھی چلیں گے, وہ بھی چلیں گے. آئے پولے برانچ تو ہم تو دیتے جا رہے ہیں. 18 منٹ نہیں دی زرداری خان صاحب نے کھڑے ہو کے, بلاول نے, لیکن یہ سب شہباز شریف نے نہیں دی. لیکن یہ عمران خان صاحب کے بغیر ہوگا, آپ کہتے ہیں کہ ان کے ساتھ نہیں. میں آپ کو بتاؤں وہ ان کا انٹرنل میٹر ہے, لیکن خان صاحب 72 کی عمر میں چینج ہوں گے بڑا سوال ہے. اگر چینج نہیں ہوں گے نا تو مشکلات سب کے لیے ہیں. نہیں, آپ نے تو کچھ دن پہلے کہا ایک انٹرویو میں کہ وہ جلدی باہر آنے والے ہیں. میں نے ایسی کوئی بات نہیں کی. میں نے یہ کہا کہ جیسے وقت حال وقت ضرورت نواز شریف صاحب کو بلیک پینٹ کر کے بھیجا تھا اور ایک ہی مشین سے ایک دن میں ایک ہی رات میں سفید کر دیا تھا, تو ان چیزوں کو اگر میں دیکھتا ہوں تو کوئی بھی چیز ناممکنات میں سے نہیں پاکستان میں. آپ جب چاہے آپ کی مرضی 6 پڑھ لیں, اسی کو 9 پڑھ لیں. یہ تو میں کہہ رہا ہوں. میں نے اس تناظر میں کہا تھا وہ پروپیگنڈا کیمپین جو چلا رہے ہیں نا بیچارے بیروزگار, جن کو ہم نے ڈیوٹی پہ لگایا ہوا ہے ٹویٹر بورڈ کے اوپر, وہ ان کی ہیں یہ باتیں. اچھا ٹھیک ہے, لیٹ اٹ بی, انجوائے کریں اس کو. لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ 9 مئی کے اندر وہ بھی بکڈ ہے. 9 مئی کے اندر اگر CM گنڈاپور صاحب آ رہے ہیں تو پھر آپ باقیوں کو کیسے روکیں گے؟ تو آپ کیسے روکیں گے؟ ان کو عدالتیں ضمانت دے رہی ہیں. ضمانت دے رہی ہے, کلیئرنس تو نہیں دے رہی نا. ٹرائل تو نہیں ہوا تھا, لیکن ٹرائل ہونا ضروری ہے. ہمارے وہاں منشور میں تھا کہ وزارت میں بھی اگر آپ الزام آ جائے اترو, صاف کرو, پھر آؤ. تو کہاں ہے وہ ساری آپ ایک CM کو کیسے ٹرائل کر سکتے ہیں؟ دیکھیے CM کو ٹرائل سے ممانعت نہیں ہے. پاکستان کے آئین میں صدر پاکستان گورنر کو, یہ میں قانونی بات بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے, میں وہ ملک کے حالات خراب ہو گئے ہیں, کھانے کو ہمارے پاس روٹی نہیں ہے. ہمارے اصولی پریزیڈنٹ صاحب عارف علی صاحب اترتے ہوئے بھی بینیفٹ کے طور پہ سرکاری گھر جو ان کو ملتا ہے, جبکہ ان کا گھر موجود ہے, وہ بولے نہیں سر رائٹ تو اب آپ کا ہے جب آپ کے پاس گھر نہ ہو. جب آپ کا اپنا گھر ہے تو وہ رائٹ کو آپ چھوڑ بھی دیتے ہیں. ہم نے بہت سارے رائٹ اپنی وزارتوں میں چھوڑے.